बाप और बेटा रूह अल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदामंद का जिंदा कलाम। अदद की किताब उसका 21 बाप। पीतल का सांप। और कनानी बादशाह अर्राद ने जो नजबा में रहता था सुना कि बनी इसराइल अतरीम की राह से आ रहे हैं, तो उनसे लड़ाई की और उनमें से कई एक को असीर करके ले गया। तब इसराइल ने खुदावंद के लिए मन्नत मानी और कहा कि अगर तू इस काम को हमारे हाथ में कर दे तो हम उनके शहरों को फना कर देंगे। और खुदावंद ने इसराइल की आवाज़ सुनी और कनानियों को उनके हाथ में कर दिया। तब उन्होंने उनके शहरों और उन्हें फना किया, इसलिए उस जगह का नाम होरमा हुआ। फिर उन्होंने कोई होर से बहरा कुलजम के रास्ते पर कूच किया ताकि अदूम के मुल्क से घूम कर जाएं। और उस सफ़र के सबब से लोगों के दिल तंग हुए और लोग खुदा और मूसा के खिलाफ बोले और कहा, तू हमें मिस्र से क्यों निकाल लाया ताकि हम बियाबान में मर जाएं? क्योंकि यहाँ पर हमारे लिए ना रोटी है ना पानी है, और हमारे दिल इस हल्के खाने से नफरत करते हैं। तब खुदावंद ने आतिशी सांप लोगों के दरमियान भेजे, उन्होंने लोगों को काटा और बहुत लोग इसराइल में से मार गए। तब लोग मूसा के पास आए और कहा कि हमने गुनाह किया कि हम खुदावंद के और तेरे खिलाफ बोले। सो तू खुदावंद से दुआ मांग के वो सांपों को हमसे दूर करे। तब मूसा ने लोगों के वास्ते दुआ मांगी, तो खुदावंद ने मूसा से फरमाया कि तू एक सांप बना और उसे एक बल्ले पर ऊंचा कर, तो जो डसा हुआ उस पर नजर करेगा वो जीता रहेगा। तब मूसा ने पीतल का सांप बनाया और उसे बल्ले पर रखा। तो ऐसा हुआ कि अगर किसी इंसान को सांप ने काटा और उसने पीतल के सांप पर नजर की तो वो जीता रहा। तब बनी इसराइल ने वहां से कूच किया और अबोत में डेरा लगाया और अबोत से कूच करके आबरीम में, जो बियाबान में मोआब के मुकाबल मशरक की तरफ को है, आ उतरे। फिर वहां से कूच किया और वादी जारद में आए। फिर वहां से कूच किया और अर्नून के पार, जो बियाबान में अमोरियों की हद से बाहर से डेरे लगाए, क्योंकि अर्नून ही मोआब की हद मोआब और अमोरियों के दरमियान है। इसलिए खुदावंद की जंगों की किताब में कहा गया है, वहेब जो सोफा में है और अर्नून की वादियाँ और वादियों की ढलान और आर के इलाका को जाती है और मोआब की सरहद से मुतसिल है। और वहाँ से कूच करके बैर में आए, और वो एक कुआं है जिसकी बाबत खुदावंद ने मूसा से कहा कि लोगों को जमा कर ताकि मैं उन्हें पानी दूं। तब इसराइल ने ये गीत गाया, ऐ कुएं तू जोश मार, तुम उसकी तारीफ गाओ। उस कुएं को रईसों ने खोदा अपने बलम से, अपने आसाओं से। कौम के उमरा ने उसे बनाया। तब बैर से मतना को गए और मतना से नहलील को और नहलील से बामौत को और बामौत से उस वादी को जो मोआब के मैदान में है, और फसजा की चोटी तक जहाँ से यशमून नजर आता है। और इसराइल ने अमोरियों के बादशाह सयून के पास एलची भेजकर कहा
ہمیں اپنی سرزمین سے گزر جانے دے، اور ہم کھیتوں اور انگوروں میں داخل نہ ہوں گے، اور ہم کنویں کا پانی نہیں پئیں گے، بلکہ شاہراہ پر چلیں گے جب تک کہ تیری حد سے گزر نہ جائیں۔ اور صہیون نے اسرائیل کو اپنے حد میں سے نہ جانے دیا، بلکہ سیہون اپنی ساری قوم جمع کر کے اسرائیل سے مقابلہ کرنے کو بیابان میں نکلا اور یاہس میں پہنچا اور اسرائیل سے لڑائی کی۔ تو اسرائیل نے اسے تلوار کی دھار سے مارا اور اس کے ملک پر ارنون سے لے کر یبوک تک یعنی بنی عمون تک قبضہ کیا، کیونکہ یزیر بنی عمون کی سرحد تھا، اور اسرائیل نے اس کے سب شہر لے لیے، اور وہ اموریوں کے تمام شہروں میں، حشبون میں اور اس کے سب گاؤں میں بسے، کیونکہ حشبون اموریوں کے بادشاہ سیہون کا شہر تھا، جس نے پہلے مواب کے بادشاہ سے جنگ کی تھی، اور اس کا سارا ملک ارنون تک اس کے ہاتھ سے لے لیا تھا۔ اس لیے ضرب المثال کہنے والے یوں کہتے ہیں، حشبون میں آؤ تاکہ اسے بناؤ اور سیہون کا شہر مضبوط کیا جائے، کیونکہ حشبون سے آگ نکلی، سیہون کے شہر سے شعلہ برآمد ہوا، جو مواب کے شہروں کو اور ارنون کے اونچے مقامات کے سرداروں کو کھا گیا۔ اے مواب، تجھ پر ولولہ، اے کموش کی قوم، تو ہلاک ہوئی۔ اس نے اپنے بیٹوں کو بھگا دیا اور اپنی بیٹیوں کو اموریوں کے بادشاہ کی اسیری میں دیا۔ ان کی اولاد حشبون سے دیبون تک فنا ہوئی۔ ہم نے نوفح تک سب کچھ تباہ کیا۔ وہ نوفح جو مدبہ کے متصل ہے۔ تب اسرائیل نے اموریوں کے ملک میں قیام کیا، اور موسیٰ نے یعزیر میں جاسوس بھیجے، اور انہوں نے اس کے گاؤں لے لیے اور اموریوں کو جو وہاں تھے نکال دیا۔ تب وہ گھومے اور باشان کی راہ میں چڑھے۔ تب باشان کا بادشاہ اوج اور اس کے سب لوگ ان کے مقابلے کو ادرہی پر جنگ کرنے کو نکلے۔ تو خداوند نے موسیٰ سے فرمایا، اس سے نہ ڈر، کیونکہ میں نے اسے اور اس کے سب لوگوں کو اور اس کے ملک کو تیرے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ تو ان سے ایسا ہی کر جیسا تو نے اموریوں کے بادشاہ سیہون سے جو حشبون میں رہتا تھا کیا۔ تب انہوں نے اسے اور اس کے بیٹوں اور اس کے بعد لوگوں کو مارا، یہاں تک کہ کوئی بھاگنے والا نہ بچا، اور انہوں نے اس کے ملک پر قبضہ کیا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ عدد کی کتاب اس کا 21 باب کی 8 آیت میں لکھا ہے، تو خداوند نے موسیٰ سے فرمایا کہ تو ایک سانپ بنا اور اسے ایک بلے پر اونچا کر، تو جو ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا وہ جیتا رہے گا۔ 21 باب کی 8 آیت۔ پیتل کا سانپ خداوند یسوع مسیح مصلوب کا پیش نشان تھا، جس پر نظر کرنے یا ایمان لانے سے انسان جہنمی سانپ کے زہر کی تاثیر سے شفا پاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح خود اس پیش نشان کو تسلیم کرتا ہے۔ جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں بلندی پر بلند کیا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن انسان بھی اٹھایا جائے، تاکہ جو
कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब 4 14 15 में लिखा है। आमीन।